नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमात फ़अतम्महुन क़ाल इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा क़ाल व मिन ज़ुर्रिय्यती क़ाल ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन। ज़मा अज़ीज़ान व हाज़िरीन तलबाए किराम उलमाए किराम खुसूसन उस्ताद मोहतरम शेखुल कुरान वल हदीस अल्लामा नूरुल हक़ साहिब हाफ़िज़हुल्लाहु तआला व रआह चूँकि द नाज़िम से हुक्म दे दी पर बिना बंदी स्तासु दौरान दी यो सो मुख्तसर खबरी ज़िक्र को आज़िज़ानो पदी दुनिया के कम यो कौम की तरक्की करला दागा तरक्की राज सदे दागा तरक्की राज अगर दादे ची अवी खपल वक़्त नरे ज़ाय कर वक़्त ले अहमियत वर करे दे द कम मकसद द पारे चिरागलियो आगा मकसद की अवी तो यकसुई हासिल हुआ मेहनत बेकोल ददी वजह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अवील तरक्की वर करला दुनियावी और उखरवी और ददगा तरक्की द पारा यो शीज़ दे च आगा ज़मूं पर मदारिस की राइज दे आगे तवील इम्तिहान द इम्तिहान डेरी फ़ायदी दी और यो नुकसान दे खो आगा यो सरसरी नुकसान दे आगा नुकसान दा चिकल इम्तिहान राजी पर ज़हन बांधी यो बोझ हुई गैर शऊरी तौर बांधी ददी वजह यो सालिक हुए इंदल इम्तिहान युक्रमुर रजुल औ युहान कि इम्तिहान कल राशि याद इंसान अगत इज़्ज़त में लौशी याद अगस पकवाले पखल को बन ज़ाहिर शी नुयोदा ज़हनी बोझ हुई लेकिन दागे नताइज चिदी अगद इंसानानु द पारा द तुलबाउ द पारा ढेर मुफीद हुई यो फ़ायदा आगे की दावी कि द इंसान जड़ो किताब तरफ्ता अगर माइलश द्वेम फ़ायदा पर की दावी कि द इंसान पर जड़ की पर दिमाग बांधे द मुतालाई शौक़ सवारशी जैसे चिकला पर हफ्ते की पर पिंजो रोज़ की द पूरे किताब सबक जागा पदरियो सलूर मेश्त की वेले शिवी अगर इंसान पयोर रोज़ की पसलूर रोज़ की हुई नु द इंसान शगफ़ व मोहब्बत मुताले सर नूर जच ज़िंदावी चिकला इम्तिहान उशो नज़ब अखपल मुताला बरकरार सातम पिंज़ा सफ़हात लस सफ़हात बदरोज़ मुताला कोम का आगो दरसी किताब भी और का आगो खारिजी किताब भी ज़्यादा टोलना अज़ीम फ़ायदा दा और जमू सलफ़ की तरक्की करना दा आगे बुनियादी वजह दा कि दा आगे 24 घंटे अगर वो मुताला बानी मसरूफ़ भी सिवा दे चिकला व पलार बानी तक कुल आगा वक़्त बसरे फ़ारिग हो नूर बद आगे 24 घंटे पर मुताला की मसरूफ़ भी द किताब सर शगफ़ और महब्बत हो दुमरा शगफ़ हो द शपगम सदे यो आलिम दे हम्बली आलिम दे इमाम इब्नुल खश्शाब अगर योजल बाज़ार के रवानो यो कसी उरी दे किताब खरसूल दा किताब कीमत 5 दिरहमो दौर तो दा किताब ज़रतान अलम लेकिन फ़िलहाल मासर पेशी निश्त दे या जमाल तदरी रोज़ी द पारा वक़्त राका मोहलत राका दरी रोज़ी बाद दे पखपल कोर पचत बांधे वर देत और आवाज़ यो को सोचते चिदा कोर ज़माना वाली यो कस राग कोरी तवागस दे लाड़ अगर पिंजो दराहियों बंद अगर किताब वगस तुम अज़ीम खलकू चाहे द किताब द पार खपल कोर खरसोल नन मुंग द दुनियावी उमूर द पार किताब खरसो चिजान पे मोबाइल वालू या पे बलचिशे वालू वो चरतदा से मुंग नदी कर कि मुंग तवज्जो मुताले लवर करी और मुंग तवज्जो किताब लवर करी कलच इंसान पर मुताला की मसरूफ़ी 24 घंटे कि कम किताबी मखिर राजी दागे मुताला कई नुआगा इंसान तरक्की कई उलमा ज़िक्र कई इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ना तपोसु कड़ेशु कि द इंसान हाफिज़ा दा सरंगी ज़ियाती की जमुस्ता से पज़ेहन की भी जमुदा शुयूख थी ज़हन की राजी ची दूसरा द उलूम दा दुमर ज़ख़ीरा दा कम ज़ेना दा
امام بخاری رحمه الله هغه ورته یو عجیب جواب ذکر کو. هغه فرمایل لا اعلم شيئا انفع للحفظ من نهمة الرجل ومداومة النظر. سیر و اعلام النبلاء کې علامه ذهبي دا واقعه ذکر کړل. امام بخاری رحمه الله ورته فرمایل چې د ټولو نه بنیادي شیز چې د هغې د وجې نه انسان ته معلومات فراهم کیږي هغه څه شی دی؟ من نهمة الرجل ومداومة النظر، چې انسان 24 غنټې د هغه نظر د هغه سوچ او فکر په کتابونو کې وي، په مطالعه کې وي، نو هغه انسان ترقي کوي دینی او دنیاوي طور باندې هم. او مقصد د امتحان دا وي چې کله ماشوم طالب علم کامیاب شي نو خلکو باندې د هغه استعداد ظاهر شي. لکه الله فرمایي سورة البقره کې چې ما ابراهیم علیه السلام نه امتحان واغس. دلته یو علمي سوال راځي چې ممتحن امتحان د دې لپاره علي چې هغه ته استعداد نه وي معلوم د طالب علم، نو ځکه امتحان علي. نو علما د تفسیر دلته یو نقطه ذکر کوي چې دا امتحان کله خو د پاره د دې چې د دې طالب علم استعداد معلوم شي، خو کله د دې لپاره چې په خلکو باندې د هغه استعداد ښکاره شي. ځکه استاد ته خو خپل شاګرد پته وي چې دی څومره اوبو کې دی، خو امتحان د دې لپاره علي چې د نورو مخاطبینو باندې د هغه استعداد ظاهر شي، نو هغه به د علم په حصول کې نور کوشش وکړي. نو الله رب العزت د دعا ده چې موږ د کم مقصد دپاره راغلیو چې په دې کې موږ روز او شپه محنت وکړو او کتاب سره شوق وساتو. وما توفیق الا بالله علیه توکلت و الیه انیب.